बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो जी, आजकल मेरे वीडियोस कोई ख़ास नहीं आ रहे हैं, इसलिए कि कुछ दिन पहले तो बारिशें रुक नहीं रही थी, तो लाइट का मसला था और नेट का मसला था। अब 2 दिन हो गए, बारिशें तो रुक गई और लाइट का इशू तकरीबन वैसे ही है। और आसपास इतना ज़्यादा पानी भर गया है कि उसमें लगे पड़े हैं कि कैसे क्या करें, उसका हल क्या निकालें। क्योंकि इतने ज़्यादा पैमाने में पानी है कि इसके लिए ज़्यादा बड़ी मशीनरी चाहिए, जो कि मशीनों से निकाला है बच्चों ने कुछ अपनी मदद आप करके, कुछ पेट्रोल के पैसे इकट्ठे करके और आसपास का पानी कुछ निकाला है कि कोई, मेरा ख्याल है कि 4 इंच कम हो गया पानी। लेकिन जहाँ 3-3 4-4 फुट पानी खड़ा हुआ है आसपास, तो वो 3 इंच उतरा तो क्या उतरा है। और हमारे बाकी आसपास माशाल्लाह सबके घर महफूज हैं कि पानी आया, बारिश हुई और निकल गया सारा, हमारी तरफ आया पानी, क्योंकि इस तरफ नीचाई है, उस तरफ ऊंचाई है। तो ये सारा पानी इस तरफ आ गया और हमारा आने जाने का रास्ता मुनक़ता हो गया। बच्चे लड़के जाते हैं अपना जैसे तैसे करके बेचारे निकल जाते हैं कि कोई खाने पीने की चीज़ें लाने के लिए। लेकिन क्या करें, मजबूरी है। और हालांकि मैं 2 दिन पहले मैंने आपको बताया था कि वो पहले वीडियो में मैंने ये बताया था कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई और मुझे कैसे पकड़ पकड़ के बच्चे लेकर गए हैं कि वो अज़ाब से कि पूरी गीली हो गई हूँ। फिर वहाँ जाके रक्शे पे बैठना, फिर वो ना डॉक्टरों के, उसके बाद फिर वो आज बच्ची की तबीयत ख़राब हो गई तो उसको ले जाने के लिए डॉक्टर के, मतलब रास्ता डॉक्टर तक जाने का रास्ता नहीं है। और दूसरी बात कि दुआ करें कि अल्लाह करे कोई और मसला ना हो, क्योंकि सिंध के लिए सुना है कि पानी दरिया सिंध में ज़्यादा छोड़ा गया है। तकरीबन कोई 12-13 लाख क्यूसिक पानी यहाँ से गुज़र रहा है अपना दरिया सिंध से। और दरिया सिंध हमसे बहुत करीब है। तो अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे, अल्लाह ना करे कोई ऐसा मसला हो, क्योंकि खैरपुर के काफ़ी एरियाज़ में पानी आ गया। सेवन की काफ़ी एरियाज़ में, सेवन हमसे कोई 1.5 घंटा फासले पर है। ये सारा पानी आ गया। तो मैं सब जो मुखय्यर हजरात हैं, जो मेरी आवाज़ जहाँ तक पहुँचे, मेरे अपने आर्मी वालों से और जो आसपास मदद करने वाले हैं, उनसे सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इधर भी आके कुछ विज़िट करें और देखें कि कौन किस हाल में है। हमारे आसपास कच्चे घर भी हैं, उनका हाल बुरा है। तो ये चीज़ें ज़ाहिर है कोई एनजीओज़ या कोई आर्मी देखेगा, आम आदमी के बस की बात नहीं है। दूसरी बात ये कि बच्चे अगर डेली वेजेस पे जाते हैं तो अब क्या करेंगे जाके, क्या मजदूरी मिलेगी उनको? सारे काम ठप हुए हुए, सारा काम रुका हुआ है, कोई काम नहीं हो रहा। अब जिनकी काम जो कारोबार अपने हैं वो तो चलो थोड़ा बहुत जैसे तैसे करके कर लेंगे। जो हम जैसे मज़दूर तबका है वो क्या करेगा? तो
بڑے بڑے پریشان حال ہیں، بہت زیادہ پریشان ہیں۔ اللہ سے دعا ہے اور آپ لوگوں سے سب سے دعا کی اپیل ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں اور سب کے لیے دعا کریں، صرف ہمارے لیے نہیں، سب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس مصیبت سے سب کو نکالے، اللہ تعالیٰ اپنا کرم کرے، کوئی غیب سے مدد کرے، کوئی وسیلہ بھیجے ہم جیسے لوگوں کے لیے، کیونکہ ہم کس کے سامنے جا کے ہاتھ پھیلائیں گے، کیا کریں گے؟ تو ظاہر ہے کھانے پینے کی چیزوں کی بھی ضرورت ہے، ادویات کی بھی ضرورت ہے۔ مچھروں کی یہ حال ہے کہ پنکھا چلتے ہوئے، ایئر کولر چلتے ہوئے وہ مطلب جیسے وہ نہیں ہوتا شہد کی مکھی ایسے چپٹ رہے، تو اس سے بیماریاں ہوں گی۔ پانی سڑ گیا ہے، وہ اس سے بدبو سے اس سے بیماریاں ہوں گی، اور اس کے لیے لازمی سی بات ہے ڈاکٹر، ادویات، کھانے پینے کی اشیاء، ہر چیز کی ضرورت پڑے گی۔ اور مجھے تو آج وہ جاننے والے ہیں، مجھے کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ ایسا کریں، اپنا خیال رکھیں، آپ اپنے لیے خوراک کا خیال رکھیں، دودھ پئیں اور فروٹ منگا کے، تھوڑا بہت فروٹ جوس، جو زیادہ نہیں تو کم مقدار میں صحیح، کیونکہ کینسر پیشنٹ کے لیے تو یہ چیزیں خوراک بہت اہمیت رکھتا ہے۔ تو بس اپنے حال پہ رونا ہی آ سکتا ہے، اور کیا کہہ سکتے ہیں کہ کیا کریں، کہاں سے لائیں؟ تو یہ حال ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کرم کرے ہمارے حالوں پر، ہمارے اگر ہم برے ہیں، اگر نہیں بلکہ ہم برے ہیں، گنہگار ہیں رب کے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے، ہمیں معاف کر دے۔ لوگ تو ایک دوسرے کو لان تان، یوٹیوب کھولو تو وہ اس کو لانتے دے رہا ہے، وہ اس کو لانتے دے رہا ہے، وہ اس کے لیے برا کہہ رہا ہے، وہ اس کے لیے برا کہہ رہا ہے۔ جو آج کل اگر میں یوٹیوب کھولتی ہوں تو یہ سن کے پھر میرا دل خون کے آنسو روتا ہے کہ یار چلو ایک مسئلہ اگر ہو بھی جاتا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو عزتیں بچا لے سب کی، اور اگر سچ میں ہو گیا، مجھے نہیں لگ رہا کہ جیسے ستارہ کا معاملہ جو آج کل سب نے، جو اس کے ستارہ کے خاص تھے جیسے بیبو ہے اور پروفیسر بھائی ہیں، ان کو جب کوثر کا ایشو چل رہا تھا، یہ دونوں تو ان کے سمجھو فیملی ممبر تھے، ان کے گھر کے لوگ تھے، تو ان کو کوثر کا نہیں پتہ کہ کوثر کے ساتھ کیا ہوا، یا کوثر کی واقعی میں شادی ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے، کوثر ساجد کی بیوی واقعی میں ہے نہیں ہے، اور ابھی کوثر کس حال میں ہے، وہ سب پس پردہ کوثر کو سب بھول گئے۔ اب سب ستارہ کے پیچھے پڑ گئے کہ بھئی اس نے زنا کیا، گناہ کیا، زنا کیا، گناہ کیا، تو اس نے اپنی بہن کے ساتھ کیا جو کچھ کیا۔ اگر کل کو یہ دونوں بہنیں ایک دوسرے کے خلاف ہیں، اور کل کو یہ ایک ہو جائیں گے، یہ بھی پکا ہے، سب لکھ کے لے لو کہ کل کو یہ سب ایک ہو جائیں گے، اور ہم اور آپ برے بنیں گے، کیونکہ ہم لوگوں نے اپنے زبان خراب کر دی ہے، یا پھر ہاں کوثر کا ایک ایشو علیحدہ تھا کہ وہ بیچاری کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے یا کچھ ہو رہا ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ تھا کہ اس کی شادی ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے، ہمیں تو یہ بتایا گیا ہے کہ اس کی شادی ہوئی ہے، اس کا شوہر ہے، تو اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس کا بچہ مر گیا ہے، یہ ضرور ہے۔ باقی یہ نہیں پتہ تھا کہ اس کے والدین بھی کوئی پیسے کے پجاری ہیں، پیسے پہ بیٹی کو وہ نہ پیش کر رہے ہیں ڈرامے کے لیے، اور باقی سب خاندان جتنا بھی ہے وہ سب خاندان اکٹھا ہو کے وہ نہ، جو اگر ستارہ جس دوران بیمار تھی بیچاری، سائیکو ہوئی تھی، تو آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہوا ہے کہ وہ خریداری کر رہی تھی، وہ اپنا گھر شفٹنگ کر رہی تھی، اور
जबकि उसने उस वक्त कहा था मैं 2-4 दिन के बाद साजिद को गांव भेज दूंगी, क्योंकि वो ना उसकी बीवी वहाँ पे है, फिर मैं अकेली सब कुछ करूँगी। फिर ये सारा इशू चेंज हो गया। तो इसको समझो कि ये उस बात से टाल के ये सब कुछ हो रहा है, क्योंकि एक शौहर अपनी बीवी के लिए ऐसा नहीं सुन सकता। वो कह रहा है कि भाई मेरी बीवी सितारा सही है, आप लोग उसको कुछ नहीं कहें, वो बीमार हो रही है, परेशान हो रही है, उसको बख्श दो। तो मैं भी कहूँगी कि उसको बख्श दो, अल्लाह से तौबा करो, अल्लाह से माफ़ी मांगो, क्योंकि अल्लाह की तरफ से आफतें आ रही हैं। जो सितारा ने किया वो जाने, उसका अल्लाह जाने, अल्लाह ताला ख़ुद बदला लेगा। जो कौसर के साथ हुआ, जो सलमा के साथ हुआ, अल्लाह ताला ख़ुद ही बदला लेगा। अल्लाह पे रखो वो ना, बाकी आप और मैं फ़ैसला नहीं कर सकते। तो इसके साथ ही मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। अपना ढेर सारा ख्याल रखें, मुझे रखें दुआओं में याद। अल्लाह हाफ़िज़।